बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों की सेहत के हवाले से आज हम डिस्कस करेंगे हेपेटाइटिस ए, जिसे पीला यरकान भी कहा जाता है। ये बच्चों में एक कॉमन प्रॉब्लम है और आम तौर पर पीने का साफ़ पानी ना होने की वजह से या फिर आलूदा खाना खाने की वजह से बच्चे इस बीमारी का शिकार हो जाते हैं, या फिर हेपेटाइटिस ए के मरीज़ से क्लोज़ कंटेक्ट की वजह से भी बच्चे इस बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम मुख्तसरन बात करेंगे हेपेटाइटिस ए की अलामात की, लेकिन हमारा ज़्यादातर फोकस होगा हेपेटाइटिस ए कैसे फैलता है, इसकी क्या वजूहात हैं और हेपेटाइटिस ए के फैलाव को कैसे रोका जा सकता है, हेपेटाइटिस ए की वैक्सीन कितनी उम्र पर लगानी चाहिए और इसकी कितनी अफादियत है, और अगर किसी बच्चे को ऑलरेडी हेपेटाइटिस ए या पीला यरकान हो चुका हो तो ऐसी सूरत में हेपेटाइटिस ए की क्या अहमियत है, और अगर घर में किसी एक फ़र्द को हेपेटाइटिस ए या पीला यरकान हो जाए तो घर के दूसरे अफराद को हेपेटाइटिस ए से कैसे महफूज किया जा सकता है, और अगर किसी स्कूल गोइंग बच्चे को हेपेटाइटिस ए या पीला यरकान हो जाए तो ऐसी सूरत में कितने दिन के लिए उसका स्कूल ऑफ कराना चाहिए। अगर हम हेपेटाइटिस ए की अलामात की बात करें तो जब हेपेटाइटिस ए का वायरस किसी हेल्दी बच्चे में दाखिल होता है तो तकरीबन 2 से 4 हफ्ते बाद उस बच्चे में अलामात ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। तो उन अलामात में बच्चा पीला होना शुरू हो जाता है, बच्चे की आंखें पीली होना शुरू हो जाती हैं, बच्चे का यूरिन डार्क कलर का हो जाता है। इसके अलावा बच्चे को भूख नहीं लगती, बच्चा सुस्ती का शिकार हो जाता है, बच्चे को फीवर हो सकता है, बच्चे के पेट में दर्द होना, उल्टी आना, इस तरह की अलामात बच्चे में आ सकती हैं। अब हम देखते हैं कि हेपेटाइटिस ए के फैलने की क्या वजूहात हैं और इसको फैलने से कैसे रोका जा सकता है। हेपेटाइटिस ए के फैलने का जो सबसे बड़ा सोर्स है वो प्रॉपर सीवरेज सिस्टम का ना होना है, क्योंकि जब कोई शख्स हेपेटाइटिस ए का शिकार हो जाता है तो हेपेटाइटिस ए का वायरस उस शख्स के स्टूल में एक्सक्रीट होना शुरू हो जाता है, और जब हेपेटाइटिस ए का वायरस उस शख्स के पाखाने से निकलता है तो वो सीवरेज सिस्टम में एंटर हो जाता है। और अगर प्रॉपर सीवरेज सिस्टम मौजूद ना हो, और या फिर अगर जो सीवरेज की जो लाइनें होती हैं और वाटर सप्लाई की लाइनें हैं, अगर उनमें कहीं पे लाइनों में कहीं पे लीकेज हो, या फिर अगर उनमें कहीं पे थोड़ी बहुत मिक्सिंग हो रही हो, तो ये जो हेपेटाइटिस ए का वायरस होता है ये सीवरेज सिस्टम से निकलकर वाटर सप्लाई के सिस्टम में आ जाता है। तो वहाँ से अगर कोई शख्स ये आलूदा पानी पीता है तो ये हेपेटाइटिस ए का वायरस उस शख्स के जिस्म के अंदर दाखिल हो जाता है, और दाखिल होने के तकरीबन 2 से 4 हफ्ते बाद उस शख्स में अलामात आना शुरू हो जाती हैं। कुछ जो अफराद हैं वो अगर हेपेटाइटिस ए का वायरस उनके जिस्म के अंदर दाखिल हो जाए और उनको इन्फेक्शन हो भी जाए तो वो एसिम्प्टोमेटिक रहते हैं, यानी उनमें कोई अलामात नहीं आती, लेकिन अक्सर औकात 2 से 4 हफ्ते बाद अलामात आना शुरू हो जाती हैं। तो प्रॉपर सीवरेज सिस्टम ना होना हेपेटाइटिस ए के फैलने का सबसे बड़ा ज़रिया है। तो हेपेटाइटिस ए के फैलने को रोकने का जो सबसे अहम पॉइंट है वो तो यही है कि सीवरेज सिस्टम को प्रॉपर कर दिया जाए। सीवरेज सिस्टम और जो वाटर सप्लाई सिस्टम है इनके दरमियान मिक्सिंग नहीं होनी चाहिए। प्रॉपर सीवरेज सिस्टम से काफ़ी हद तक हेपेटाइटिस ए के वायरस को फैलने से रोका जा सकता है। अदरवाइज़ जो यहाँ पे जिन एरियाज़ में प्रॉपर सीवरेज सिस्टम नहीं है, वाटर सप्लाई और सीवरेज सिस्टम में आपस में मिक्सिंग हो रही है, वहाँ पे हेपेटाइटिस ए के जो इन्फेक्शन है वो काफ़ी हद तक बढ़ रहे हैं। हाउस फ्लाइज या मक्खियाँ भी हेपेटाइटिस ए के फैलने का बहुत बड़ा सोर्स हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि सीवरेज के पानी के ऊपर, गंदे पानियों या जोहड़ के पानी के ऊपर मक्खियाँ मौजूद होती हैं। ये मक्खियाँ हेपेटाइटिस ए के वायरस के लिए मैकेनिकल वेक्टर का काम करती हैं, यानी ये मक्खियाँ हेपेटाइटिस ए का वायरस अपने मुंह के ऊपर या अपने पाँव के ऊपर कैरी कर लेती हैं और खुराक के अंदर या खाने पीने की दूसरी चीज़ों के ऊपर बैठ जाती हैं और वहाँ पे ये वायरस मुंतकिल कर देती हैं। जब कोई शख्स हेपेटाइटिस ए के वायरस से आलूदा खुराक खाता है तो हेपेटाइटिस ए का वायरस उनके जिस्म में दाखिल हो जाता है और उसके बाद हेपेटाइटिस ए की अलामात आना शुरू हो जाती हैं। तो कोशिश करनी चाहिए कि घरों के अंदर मक्खियों की एंट्री मिनिमाइज़ हो सके, घरों के अंदर मक्खियों को मारने वाले जो स्प्रे होते हैं वो किए जा सकें, और ख़ुराक और खाने पीने की दीगर अशिया को मक्खियों से महफूज किया जा सके। ऐसी सूरत में हेपेटाइटिस ए को फैलने से काफ़ी हद तक रोका जा सकता है। इसमें एक और अहम पॉइंट ये है कि अगर तो आपको डाउट है कि जो आप पानी इस्तेमाल कर रहे हैं, जो आप पानी पी रहे हैं,
وہ اگر صاف نہیں ہے، اگر تو آپ کو ڈاؤٹ ہے کہ کہیں پہ واٹر سپلائی اور سیوریج کا کہیں پہ تھوڑی بہت مکسنگ ہو رہی ہے، یا اگر آپ کا پانی صاف نہیں ہے، تو ایسی صورت میں وہ پانی استعمال نہیں کرنا چاہیے. یا تو پھر آپ واٹر فلٹریشن کا پانی استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر اگر وہی پانی آپ بوائل کر کے استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ پانی کو بوائل کر کے استعمال کریں 1 منٹ تک اچھی طرح بوائل کرنے سے ہیپیٹائٹس اے کا وائرس انیکٹیو ہو جاتا ہے، اور اس صورت میں آپ ہیپیٹائٹس اے کے وائرس سے محفوظ ہو سکتے ہیں. اگر گھر میں کوئی ایک فرد ہیپیٹائٹس اے یا پیلے جرثقان کا شکار ہو جائے تو ایسی صورت میں کافی چانسز ہوتے ہیں کہ ہیپیٹائٹس اے کا وائرس دوسرے افراد میں بھی منتقل ہو جائے. تو ایسی صورت میں کوشش کرنی چاہیے کہ جو شخص ہیپیٹائٹس اے کا شکار ہو جائے تو ایک تو یہ انشور کرنا چاہیے کہ وہ کسی قسم کا کوئی کھانا تیار نہ کرے. دوسرا یہ ہے کہ وہ کھانا سرو بھی نہ کرے. اور اس میں جو تیسرا اہم پوائنٹ ہے کہ وہ متاثرہ شخص جب کوئی واش روم استعمال کرے تو اس کے بعد اچھی طرح صابن کے ساتھ ہینڈ واش کرے، کیونکہ جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ متاثرہ شخص کے اسٹول میں یہ ہیپیٹائٹس اے کا وائرس ایکسکریٹ ہوتا رہتا ہے. تو ایسی صورت میں اس کو اچھی طرح ہینڈ واش کر لینے چاہیے تاکہ کوئی اس طرح کا شک و شبہ نہ رہے کہ وائرس اس شخص سے دوسرے گھر کے دوسرے افراد میں منتقل ہو جائے. جو گھر کے دوسرے افراد ہیں وہ بھی اس متاثرہ شخص سے ایک تو کلوز کنٹیکٹ اوائڈ کریں، اور دوسرا وہ بھی خود بھی بار بار صابن کے ساتھ ہینڈ واش کریں. اس طرح جو گھر کے دوسرے افراد ہیں ان کو کافی حد تک ہیپیٹائٹس اے کے وائرس سے محفوظ کیا جا سکتا ہے. باہر کی چیزیں کھانے سے بھی بچوں میں ہیپیٹائٹس اے کے انفیکشن ہونے کے چانسز کافی حد تک بڑھ جاتے ہیں. مثال کے طور پر اگر بچے باہر کہیں ریڑھی والے سے اگر کوئی مشروبات پی لیتے ہیں، یا پھر کوئی آئس لولی، برف کے گولے، اس طرح کوئی چیزیں کھا لیتے ہیں، تو اگر تو وہ ان مشروبات میں یا جو آئس لولی ہے ان میں جو پانی استعمال کیا ہو وہ اگر صاف نہ ہو، وہ اگر ہیپیٹائٹس اے کے وائرس سے آلودہ ہو، تو ایسی صورت میں چانسز ہوتے ہیں کہ بچے ہیپیٹائٹس اے سے انفیکٹڈ ہو سکتے ہیں. ایون کہ اگر آپ کہیں پہ ہوٹلنگ کر رہے ہیں اور وہاں پہ آپ سیلیڈ استعمال کرتے ہیں یا پھر جو کٹے ہوئے پھل استعمال کرتے ہیں، اگر ان کو اچھے پانی، صاف پانی سے نہیں دھویا گیا، ان کو آلودہ پانی سے دھویا گیا ہے، تو ایسی صورت میں بھی آپ انفیکشن کیچ کر سکتے ہیں. تو کوشش کرنی چاہیے کہ باہر کی چیزیں اوائڈ کریں، اور جو فروٹس ہوتے ہیں ان کو باہر سے لے کر گھر میں صاف پانی کے ساتھ دھو کر استعمال کرنا چاہیے. اس طرح بھی آپ ہیپیٹائٹس اے سے کافی حد تک محفوظ رہ سکتے ہیں. 1 سال سے بڑے تمام بچوں کو ہیپیٹائٹس اے کی ویکسین لگوانی چاہیے. ہیپیٹائٹس اے کی ویکسین کی 2 ڈوزز ہوتی ہیں. پہلی ڈوز کے 6 ماہ بعد دوسری ڈوز لگوانی چاہیے، اور 1 ڈوز کے بعد، سنگل ڈوز کے بعد تقریباً 90% تک بچوں میں امیونٹی آ جاتی ہے، اور دوسری ڈوز کے بعد تقریباً 100% کے راؤنڈ اباؤٹ بچوں میں قوت مدافعت آ جاتی ہے. اور اگر کوئی بچہ آلریڈی ہیپیٹائٹس اے یا پیلے جرثقان کا شکار ہو چکا ہو، اس کو آلریڈی پیلے جرثقان ہو چکا ہو، تو ایسی صورت میں اس کو لائف لانگ امیونٹی آ جاتی ہے، یعنی اس میں ہیپیٹائٹس اے کے وائرس کے اگینسٹ بقیہ تمام زندگی بھر اس کو قوت مدافعت آ جاتی ہے. تو ایسی صورت میں ان بچوں کو پھر ہیپیٹائٹس اے کی ویکسین کی ضرورت نہیں ہوتی. اس میں ایک اور اہم پوائنٹ ہے کہ اگر تو کوئی اسکول گوئنگ بچہ ہیپیٹائٹس اے یا پیلے جرثقان کا شکار ہو جائے تو اس میں کافی چانسز ہوتے ہیں کہ وہ بچہ اسکول کے دوسرے بچے یا کلاس کے دوسرے بچوں کو ہیپیٹائٹس اے ٹرانسمٹ کر سکتا ہے. کیونکہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ہیپیٹائٹس اے میں مبتلا افراد اسٹول میں ہیپیٹائٹس اے کا وائرس ایکسکریٹ کرتے رہتے ہیں، تو وہ بچہ اسکول کے اندر، کلاس میں یا اسکول کے دوسرے بچوں میں یہ ہیپیٹائٹس اے کا وائرس منتقل کر سکتا ہے. تو ایسی صورت میں جو اس بچے میں ہیپیٹائٹس اے کے جو علامات آنے کے بعد 1 ہفتہ تک اس بچے کا اسکول آف کرا دینا چاہیے تاکہ اس بچے سے دوسرے بچوں میں ہیپیٹائٹس اے کا وائرس منتقل نہ ہو سکے. اگر ان تمام میئرز پر عمل کر دیا جائے تو ہیپیٹائٹس اے کے پھیلنے کو کافی حد تک کم کیا جا سکتا ہے. اگر آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کوئی رائے دینا چاہیں تو وہ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر سکتے ہیں. نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ نئی ویڈیو، نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. ٹل دین، اللہ حافظ.